अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं आपका मेज़बान उमर जावेद। प्रोग्राम जुर्म अंजाम के साथ लाहौर के इलाके बेदियां रोड पर 3 बच्चों की मां को बेईमाना तौर पर छुरियों के वार करके कत्ल कर दिया गया। मकतूला के कत्ल में और कोई नहीं बल्कि उसके इंतहाई करीबी अजीज़ों को पुलिस ने गिरफ्तार किया है। मुल्जिमान ने मकतूला को क्यों कत्ल किया है, मकतूला के बुरसा इस हवाले से क्या कहते हैं और पुलिस की तफ्तीश कहां तक पहुंची है, ये तमाम चीज़ें जानेंगे आज के प्रोग्राम जुर्म अंजाम में। लाहौर में इंतहाई अफसोसनाक वाक़या पेश है, जहां पर 3 बच्चों की मां को इंतहाई बेदर्दी से छुरियों के वार करके कत्ल कर दिया गया। पुलिस डिफेंस सी ने 2 मुल्जिमान को इस औरत के कत्ल के इल्ज़ाम में गिरफ्तार किया है और ये कोई गैर नहीं बल्कि उसके अपने ही हैं। इनका कातलों का मकतूला के साथ क्या ताल्लुक़ है, नहीं से जानते हैं और क्यों कत्ल किया इसकी भी वजूहत जानने की कोशिश करते हैं। मोहतरम, आपका नाम क्या? ताज मलूक मेरा नाम है। मलूक साहब, किसको कत्ल किया आपने? अपने बहू को कत्ल किया। कितना अरसा पहले बेटे की शादी हुई? तकरीबन 10-12 साल हो गए। वो बच्चे वगैरह भी हैं? जी जी। तो क्या हुआ, क्यों कत्ल किया, किस तरह कत्ल किया? रोज़ लड़ाई झगड़े होता रहा तो बस मेरा वो छोड़ गया तो उसको मैंने छुरी की वार करके। आपसे लड़ाई झगड़े होते थे? जी जी। मियाँ बीवी के तो झगड़े होते हैं, तो आपसे किस बात पे झगड़ा होता है? मेरे साथ मेरा पूरा दिमाग सब मिजाज हो, तो इस वजह से मैं भी बाज़ बातों को मैं नहीं बर्दाश्त कर सका, तो बस लड़ाई झगड़ा होता रहा। तो आखिर अब बात यहाँ तक पहुँच गया कि उसको मैंने छुरी मार के, जब वो गिर गया तो मुझे होश आया कि मैंने क्या कर दिया। उसको उठाया, अस्पताल ले गया तो अस्पताल में वो दम था। कितने बच्चे हैं आपके? मेरे तो 9 बच्चे हैं। कितने बेटे कितने बेटियाँ? 5 बेटे हैं, 4 बेटियाँ। सारे बेटे शादीशुदा? नहीं, हाँ जी। 2 शादीशुदा है, 2 बेटे शादीशुदा है और 2 बेटे शादीशुदा है। यानी घर में एक और भी बहू है आपके? और भी है। तो अगर वो भी लड़ेगी तो उसको भी कत्ल कर देंगे? अल्लाह ताला इस तरह अजाब से आइंदा बचाए। नहीं, अजाब तो खान साहब वो होता है ना जो अल्लाह की तरफ से नाजिल किया जाता है। ये तो आपने खुद किया ना कत्ल। जो शैतान आ जाता है तो अल्लाह ताला भिजवा देता है, वो ठीक है। लेकिन किस बात पे आपकी अपनी बहू से लड़ाई होती थी? बस वो इसका बेटे ने रोज़ा खाया था, छोटा बेटा, हम खुद सारे रोज़े रखते थे, तो उसका छोटे ने बच्चे ने रोज़ा खाया था। मैंने उसको थप्पड़ मारा कि क्यों रोज़ा खाया, तो उसमें इसको गुस्सा चढ़ गया। 3-4 दिन से लड़ाई होते जा रहा है। तो इस सिलसिले में तो जब आपके घर में लड़ाई होती थी तो आपके बेटे, बहनें, बेटियां वगैरह, बीवी लड़ाई झगड़ा ख़त्म नहीं कराते थे? मैं बड़ा था तो मेरे सामने कोई नहीं बोल सकता ज़्यादा। मैं सब बच्चों को मैं कंट्रोल कर रहा था, क्योंकि इस तरह कंट्रोल ना कर फिर मसले बन जाता था। तो ये मसला, यानी घर के अंदर आपका होल्ड था, सारों को आप ही कंट्रोल करते थे, इसलिए कोई आपके सामने नहीं बोलता था। तो जब कत्ल कर रहे थे आप अपनी बहू को, किसी ने नहीं रोका? किसी ने को पता नहीं था। वो जो लोग पहुँच से मैंने काम ख़त्म कर दिया था। हाँ। तो घर वाले किधर थे उस टाइम जब कत्ल कर रहे थे? 12 बजे थे, रात को सोए थे। तो बस मैं उठ गया तो उसने फिर बातें सुना दिया, तो बात में मेरा उठ छोड़ गया। मैंने छुरी पकड़ लिया था उसको। कितने बार किए छुरी? पता नहीं, 3-4 मुझे अब याद नहीं। अच्छा, उसके बाद फिर क्या किया आपने? उसको लाश को छोड़ के भाग गया, क्या किया? नहीं, डायरेक्ट ले गया अस्पताल। नहीं, जब उसको कत्ल कर दिया तो फिर अस्पताल भी लेके गए? वो तो होश आ गया ना। किसको? मुझे। पहले क्या वो नशा वगैरह किया? पता नहीं, मैं नशा जिंदगी में नहीं, आप कह रहे हैं ना होश आ गया, पहले क्या हुआ? दिमाग उड़ गया था। हाँ, गुस्से से? बहुत ज़्यादा गुस्सा आता है तो क्या पहले तो गुस्से में कोई चीज़ और भी की है, किसी को मारा वगैरह सड़क के ऊपर? नहीं, पहले बहुत एहतियात कर। कितनी उम्र आपकी? 58 होगा। आपने अकेले ने कत्ल कर लिया उस औरत को? जी जी। कितने साल की औरत थी वो? मेरे ख्याल 30-32 साल की। तो जब छुरियां मार रहे थे उसने आगे से कोई मुजामत नहीं की, आपको रोकने की कोशिश नहीं की? जवान औरत होगी ना? बस उसका भी टाइम पूरा था मेरे हाथ। या कोई और भी मुलविस है, कोई और बेटे वगैरह भी मुलविस है? कोई भी मुलविस नहीं। ये तो नहीं है कि आप 58-59 साल के हैं तो आप कत्ल अपने सर पे ले रहे हैं ताकि बाकी बच जाए सारे? नहीं, क्यों, मुझे अपना जान इतना प्यारा नहीं है। इसीलिए तो आप शायद कर रहे हो ना, किसी का कत्ल अपने सर ले रहे हो। मैंने बहुत अच्छा जिंदगी गुजारा। ये कौन है? ये मेरा बेटा है। इसको भी पुलिस ने कत्ल के इल्जाम में पकड़ा? आप अपनी भाभी को लेकर अस्पताल गए? जब आपके वालिद ने कत्ल कर दिया आप लोग किधर थे? तो घर ही थे, मैं तो घर उधर अंदर काम कर रहा था। अच्छा, क्या करते हो आप?
मैं ये फर्नीचर का काम करता हूँ। तो ये जो कह रहे हैं ये सच बोल रहे हैं झूठ बोल रहे हैं कि सही लड़ाई है। झगड़ा रहता था? झगड़ों की वजह से ही तो क्यों मसला है। झगड़ा क्या था? वजह क्या थी झगड़ा की? बस वजह इन्होंने ना तो बता दी वजह ये। ये आप लोगों की बरादरी की थी खातून जिसको नहीं, पता? बरादरी की नहीं। गैर बरादरी थी? जी भाई ने खुद ही वो लव मैरिज की हुई? अच्छा, ये लव मैरिज की वजह से आप लोगों ने कत्ल नहीं किया? नहीं, वो तो पहले के वो कोई मसला हो तो पहले बात गुजर गई थी, जो हो गया था वो पहले हो गया। पहले भी लड़ाई झगड़ा इसी बात पे रहा होगा कि क्यों लव मैरिज कर ली? वो तो इसमें कोई इस तरह कोई वो पॉइंट नहीं आया, वो तो मसला हल हो गया, उसने कर दिया। तो आप सारे एक ही घर में रहते हो? कितने बंदे रहते हो एक घर में? घर में रहते हैं कुछ 10-11 बंदे। 10-11 लोग अगर आप रहते हो, आपके वालिद आपकी भाभी को कत्ल करते हैं, तो ये कैसे मुमकिन है कि किसी को पता ही ना चले, कोई आए ही ना बचाने के रात का टाइम होता है तो रात में तो हर बंदा जो है ना, मैं तो उधर साइड पे तो बाकी लिए? सो तो फिर रहा कैसे पता चला कि इन्होंने छुरियां था। मार तो दी? उसने आवाज़ लगाई, फिर मैं उठ गया चल। तो फिर सीधा- क्या देखा आपने? फिर अब ये देखा कि क्या हो गया, तो फिर ज़रा प्रेशर था, फिर उसको अस्पताल लेके गए। बस अस्पताल में फिर उन्होंने पुलिस को बुलाई। तो आप लोगों ने लाश छोड़ के भागने की कोशिश की नहीं, थी? ये झूठ है जो भी कह रहा है कि बात तो हम पहले भी सकते थे, नहीं भागे, अच्छा सही नहीं लगा। अच्छा, अगर 1 मिनट के लिए मान लिया जाए कि आपके वालिद साहब सच बोल रहे हैं, इन्होंने ही कत्ल किया है, तो फिर आपका भाई बच्चों को लेके क्यों फरार हो गया? क्योंकि हमने कह दिया उनको कि इनका मौत वाक़या हो गया, तो फिर वो चले गए। खैर हमने कह दिया। तो कत्ल अगर इन्होंने किया था तो फिर उसको तो कोर्ट डाल फिर दी ना? उनको यही प्रेशर था कि पुलिस ले जाएंगे, इस पे ऐसे वो निकल गए। हाँ। और भी कोई साथ मुलविस है इस कत्ल में? नहीं, बस आप दोनों ने कत्ल किया? कत्ल मैं जो आपको इतनी लंबी वो सुना दिए थे, मैं आप नहीं मुलविस, ये सिर्फ मुलविस है? जी बस ये कहते हैं कि इनकी उम्र गुजर चुकी है, यही वजह तो नहीं है कि नहीं ये उम्र, अब ये तो नहीं कि हर बंदे की ज़िंदगी तो हर बंदे की प्यारी होती है, ये तो नहीं आप चाहे 60 साल के पहुंच जाए पैसे कह दें, नहीं कह सकते। तो गुस्से की वजह से इनके और भी मसले मसाइल हैं? नहीं नहीं, कुछ कोई मसला, बस ये एक जो बंदे का हो जाता है ना, अल्लाह ना करे हर बंदे को बचाए, जब आ जाता है टाइम तो बंदा नहीं चाहता हो जाए। आप मुलजमान की गुफ्तगू सुन रहे हैं। इनका यही मानना है कि ये बुज़ुर्ग जो है, जिन अपनी उम्र जो 58-49 साल बता रहे हैं, ये कहते हैं कि मैंने सिर्फ अकेले ने कत्ल किया है और मेरा बहू के साथ झगड़ा रहता था, और अभी आखिरी जो झगड़ा था वो इसलिए हुआ था कि बच्चे ने रोज़ा तोड़ दिया था और इन्होंने रोज़ा तोड़ने की वजह से बच्चे को मारा, जिसके ऊपर इनकी अपनी बहू से लड़ाई हो गई और इसी तहश में आके इन्होंने अपनी बहू को कत्ल कर दिया है। इनकी बातों में किस हद तक सदाकत है, पुलिस की तफ्तीश कहाँ तक पहुँची, ये जो तफ्तीशी हैं उनसे जानते हैं। पुलिस ने इंतहाई दीदा दिलेरी से बल्कि जान फिशानी से काम करते हुए 2 मुलजमान जो हैं उनको पकड़ लिया है। आपने उनके बयानात भी सुने, जबकि तीसरा मुलजिम बच्चों के साथ मकतूला के जो बच्चे हैं, यानी मकतूला का शौहर, उसकी औलाद को लेकर जो है फरार है। हमारे साथ SHO थाना डिफेंसी मौजूद है, इनसे जानते हैं इनकी टीम ने ही रात को कार्रवाई करते हुए मुलजमान को पकड़ा। हमारी सबसे पहले तो वक्त का शुक्रिया। दूसरा ये बताइएगा, ये वक़्तुआ हुआ क्या, कैसे आप लोगों को पता चला और अभी तक क्या मामला सामने हैं? ये किसी महल्लेदार ने 155 पे कॉल की थी कि इस तरह एक औरत को छुरियों से ज़ख्मी करके लेके यहाँ से चले गए हैं। तो फौरी तौर पे जो गाड़ी पे गश्त अफसर था वो हरकत में आ गया, मुझे भी उन्होंने मुतला किया। तो फौरी हम पहुँचे, पता चला एविसीना हॉस्पिटल वो उस औरत को छोड़ के भागने की कोशिश कर रहे हैं। जिसके बाद हमने घेरा डाल के 2 पकड़ लिए। बाद में घर में रेड किया तो पता चला है कि जो बच्चों का वालिद था इब्राहिम, वो 3 बच्चे हैं, 2 बेटे हैं और 1 बेटी इसकी छोटी, उनको लेके मौका से भाग चुका था। तो इनको ले आए हैं, इनसे जो है आला कत्ल भी बरामद हो गया है और इन्होंने बड़ी ज़्यादती की है। हमारे ये बताते हैं कि ये जो मकतूला है उसका एक ससुर है, एक देवर है और जो फरार है वो शौहर है। ये इनके ऐसे ही रिश्ते हैं, ये कंबाइंड फैमिली में रहते थे? जी ऐसे ही। और अगर कंबाइंड फैमिली में रहते थे तो फिर इसका मतलब और लोग भी मुलविस हो सकते हैं? नहीं, और औरतें तो नहीं हो सकती, ये मर्द ही थे जो तीनों हैं, क्योंकि इन्होंने ही मारा है उसे। और अक्सर ये पता चला कि आपस में लड़ाई झगड़ा रहता था। और बकौल मदई जो बना है मकतूला का भाई, उसने भी बताया है कि सर तो अपनी बहन को पैसे भी वो दे के आता था खर्चे के लिए, घर का गुजारा करने के लिए। तो ये मारते थे, लड़के निकाल देते थे, फिर सुलह हो जाती थी। तो उस रात कोई शदीद रद्द-ए-अमल हुआ है, इस वजह से इन्होंने इसे जान से ही मार दिया। ससुर का बयान, क्योंकि ऑपरेशन पुलिस ने उसको पकड़ा था, तो उसने जो इब्तदाई बयान ऑपरेशन पुलिस को दिया वो यही दिया कि मेरे साथ मेरी बहू जो थी वो लड़ती थी,
जबकि अगर FIR पढ़ी जाए तो उसके अंदर लिखा है कि अक्सर औकात खातून को जो था वो तशद्दुद का निशाना बना के भेजा जाता था। इसके अंदर क्या सदाकत है और क्या हकीकत है? नहीं, उसके बयान की तो सरेदफ कोई वैल्यू नहीं, क्योंकि वो बच्चों को बचाना चाहता है, इसलिए कह रहा है कि मैं अपने ऊपर ले लूँ। लेकिन ऐसी नहीं बात, ये ज़्यादा इसमें हाथ खामंद का ही है। आपको लगता है कि ये मुलजिम जो है ये सिर्फ अपने, क्योंकि एक उम्र सीधा भी है, वो 60 साल के करीब उम्र है, तो वो ये चाहता है कि मैं अपने पर ले लूँ, देवर भी यानी मकतूला का देवर और शौहर भाई और दोनों अपने बच्चों को बचा ले। तो वो जो भाई है जिसने मुकदमा दर्ज कराया है वो इसके हवाले से क्या बताता है? क्योंकि लव मैरिज वगैरह थी, ये कहते हैं लव मैरिज थी, दोनों ज़ातें भी मुख्तलिफ यानी कबाइल भी मुख्तलिफ हैं। और नहीं, वो कह रहे थे पसंद उसने किया था, लेकिन वो फिर रिश्ता तो वैसे ही हुआ था जैसे नॉर्मली होता है, घर वालों की मर्ज़ी से ही। लेकिन वो उसका खामन जो बिल्कुल फारग था, कोई काम वगैरह नहीं करता था। और ये भी पता चला घर भी वो महीने नहीं आता था, बाहर ही रह के कहीं मंशियात बेचता था, अपना गुजारा करता था और ख़ुद भी इस्तेमाल करता था। नशेई टाइप आदमी था और यही वजह है कि उसने इतना बड़ा ये कदम उठाया। कोई अभी तक पता चल सका कि मुलजिम बच्चों को लेकर कहाँ पे गया है? ये पीछे इनका कोई है इलाका गैर की तरह जो इनके हैं गाँव, उधर ही गए हैं। वो इन्वेस्टिगेशन टीम रवाना है, इंशाल्लाह उसे भी पकड़ लेंगे। बहुत शुक्रिया। SHO डिफेंस ही हमाद शेख साहब हमारे साथ मौजूद थे और इनकी टीम ने बरवक्त कार्रवाई करते हुए 2 मुलजमान को पकड़ लिया, जबकि एक मुलजिम जिसके हवाले से ये भी बता रहे हैं कि उसका भी इसमें हाथ है, वो बच्चों को लेकर फरार हो गए। क्योंकि ये पीछे से कबायली इलाकों के हैं तो ऐन मुमकिन है कि कबायली इलाकों में वो फरार हो गए और बच्चों के साथ। और एक इन्होंने नया इंकशाफ किया है कि वो मंशियात फरोश भी था और मंशियात बेचता भी था और घर भी बहुत काफ़ी अर्सा नहीं आता था। और जिस चीज़ का खदशा मैंने जो बुज़ुर्ग थे उनसे भी बार बार पूछा कि आप इस कत्ल को अपने सर पे लेने की कोशिश कर रहे हैं। SHO साहब भी यही कहते हैं, असल हक़ाइक़ जो है वो तो तफ्तीश में सामने आएंगे, लेकिन ये भी यही कहते हैं कि वो अपने बेटों को बचाने के लिए कत्ल जब अपने सर पे ले रहे हैं और जब फ़रार मुलजिम यानी मकतूला का शौहर पकड़ा जाएगा तो बहुत सी मज़ीद हकीकतें भी सामने आएंगी। मुलजिमान ने जिस बेदर्दी से 3 बच्चों की वालदा को कत्ल किया है उसके लिए मुद्दई जो हैं वो सरापा एहतजाज तो है ही हैं, लेकिन वो इस चीज़ को भी नोट कर रहे हैं कि उनको इंसाफ जो है वो ज़रूर फराहम किया जाए। इनका कहना है कि थाने के अंदर मुलजिमान की जिस तरह से आवभगत की जा रही है, उनसे तफ्तीश भी नहीं की जा रही और इनको इंसाफ के तकाज़े जो हैं वो पूरे होते दिखाई नहीं देते। मकतूला के सगे भाई और मुद्दई मुकदमा हमारे साथ मौजूद हैं, इनसे जानते हैं। भाई आपका नाम क्या? मेरा नाम आफ्ताब है। आफ्ताब, आप लोग लाहौर की रहने वाले हैं कि? जी, मैं लाहौर में रहता हूँ, मेरी लाहौर में पैदाइश है और काफ़ी अरसे दराज से हम लाहौर। अच्छा, आपकी बहन की शादी कितना अरसा पहले हुई थी? ये लोग आपके रिश्तेदार थे, गैर हैं, कौन है ये जो है ना इकट्ठे एक इलाके में हम रहते थे, तो उस लिहाज से हम सिर्फ एक मोहल्लेदार की हैसियत से जानते थे। क्योंकि ये जो है ना पश्तो स्पीकिंग थे, तो हमने अहले मुसलमान होने के नाते अपनी बहन का निकाह इनके साथ करवा दिया। आप लोग भी पश्तो स्पीकिंग हो? मैं बजाते खुद पठान हूँ। ठीक है, तो ये कोई पसंद की शादी थी या घर वालों की रजामंदी? बस ये इनकी पसंद की शादी थी, ठीक हो गया तो इन्होंने अपनी मर्जी से की। ठीक है, तो क्या वजह बनी आपकी बहन को फिर कत्ल करने की? अगर पसंद की शादी नहीं, थी? पसंद जो है ना थी, लेकिन इस बात को 10 से 12 साल हो गए हैं। ठीक है, तो 10-12 साल में इनको जो है ना इन्होंने मेरे बहन पे तशद्दुद शुरू किया और मुझे आहिस्ता आहिस्ता पता लगता गया कि ये जो है ना मंशियात का कारोबार करते हैं। और सारे लोग यहाँ आपका? ये मुलव्वस है सारे ना, एक पूरा ख़ानदान है ये। तो ये मंशियात का कारोबार करते हैं, साथ में जो है ना और भी जो है ना इनके कुछ अज़ाइम है बुरे। तो मैंने अपना राब्ता और ताल्लुक़ इनके साथ बिल्कुल ख़त्म कर दिया। तो बहन आपको बताती थी कि? बहन मेरी बताती थी, लेकिन मैं उसको कहता था कि यार तुम मेरी बहन हो, तुम्हारा घर के अंदर काम है पर्दे में, ठीक है, तो अपना कोशिश करो कि तुम इनसे जो है ना ज़रा बस दूर ही रहने की कोशिश करो। वो पहले भी मेरे पास आई, आज से 1 माह पहले की बात अगर मैं बताऊं तो 1 माह पहले गालिबन वो मेरे पास आई, मुझे कहती कि मुझे जो है ना इनसे बहुत ज़्यादा ख़तरा है। तो इसमें इनका मियाँ आया तो हमारी उसके साथ जो है ना तल्ख़ कलामी भी हुई। तो उसके बाद फिर मैंने जाके एक दरख्वास्त दी थाना फैक्ट्री एरिया में। अच्छा जी, किसके खिलाफ? ये इनके खिलाफ, रहीम के खिलाफ, जो खावंद है उसके खिलाफ। तो मैंने कहा जी ये हमारी बच्ची को बहुत ज़्यादा ख़तरा है, उसका रिकॉर्ड आज भी मौजूद है। तो वो मैंने 7 मुंसलिक किया है इसमें।
تو میں نے ان سے کہا کہ جی جب میں نے درخواست جمع کروا دی، درخواست کے بعد میں واپس آیا کچھ آج سے 3-4 دن پہلے، مطلب قتل سے 2 دن پہلے، تو میری بہن میرے پاس آئی، مجھے کہتی کہ جی مجھے ان سے بہت زیادہ خطرہ ہے. تو میں نے کہا ٹھیک ہے باجی آپ جائیں، تو میں نا ان سے بات کر لوں گا، آپ جائیں. تو لازماً نارملی زندگی میں جھگڑے سب گھر میں ہو جاتے ہیں. اگر آپ میرڈ ہیں تو آپ کے بھی ہوتے ہوں گے، سب کے ہو جاتے ہیں. کس طرح کا خطرہ وہ کہتی تھی؟ وہ کہتی تھی مجھے میری جان کا خطرہ ہے. کیوں؟ اور کیا وجہ کہتی تھی کہ مجھے یہ مار ڈالیں گے، قتل کر دیں گے. وجہ نہیں کوئی بتاتی؟ وجہ جب یہ کھانا مانگتی تھی، ان سے کچھ چیز کی ڈیمانڈ کرتی تھی، کپڑے یا جوتے یا کچھ بھی چیز، تو یہ ان کو بڑی بے دردی سے تشدد کرتے تھے، کیونکہ یہ اس کا جو بھائی اور باپ، یہ بھائی جو ہے ان کے نہیں تھے، ان کو پسند نہیں تھی میری بہن. ٹھیک ہے، تو یہ ظلم زیادتی کرتے تھے. پھر بندے کو بھی جو ہے نا ناپسند ہو گئی آہستہ آہستہ. آپ لوگوں نے ایف آئی آر میں لکھا ہے کہ آپ لوگ پیسے بھی دیتے تھے، وہ کس چیز کے پیسے؟ پیسے میں ان کو دیتا تھا، یہ میرے پاس آتا تھا، مجھے کہتا تھا یار مجھے پیسے چاہیے. میں نے کہا کیا کرنے ہیں؟ کہتا جی میں نے کام شروع کرنا ہے، مجھے کام کے لیے پیسے چاہیے. میں نے کہا یار میں تو خود ایک غریب آدمی ہوں، تو میں اتنے پیسے نہیں دے سکتا، لیکن اپنی بہن کا گھر بچانے کی خاطر کئی دفعہ میں نے اس کو پیسے دیے امداد کی شکل میں، کہ یار چلو میری بہن اگر اسی سے اگر اس کا کام ٹھیک ہو جائے. ہر بھائی کرتا ہے، آپ نہیں کریں گے اپنی بہن کے لیے، میں نہیں کروں گا، سارے کرتے ہیں. میں نے اپنے جب بس آپ کے کی بہن مطابق نے آپ کو متعدد دفعہ کہا کہ ان لوگوں سے ان کو خطرہ ہے، تو آپ نے ان کے لیے کچھ کیا کیوں نہیں؟ کیوں آپ ان کو بار بار بھیجتے رہے؟ نہیں ایسے نہیں ہے. ایک دفعہ جب یہ آئی تو اس کو لے، اس کے بچے نہیں آنے دیتے اس کے ساتھ. ٹھیک ہے، 3 بچے ہیں، ابھی بھی لاپتہ ہیں، پتہ نہیں ہے ابھی کہ نہیں، وہ قتل کر دیے انہوں نے، مجھے یہ بھی نہیں پتہ، یقین جانے. اچھا یہ بچے ادھر رکھ لیتے تھے کہ یار تم آؤ گی تو ہم بچے دیں گے، مطلب بچے ادھر ہی رہیں گے، تم نے جانا تو ہو کے آ جاؤ. اچھا ٹھیک ہے، تو یہ پھر اس کی مجبوری بن جاتی تھی جانا. آپ نے مقدمہ اپنے بہنوئی کے خلاف، اس کے باپ کے خلاف اور بھائی کے خلاف جی درج کرایا، جی جی. لیکن ابھی جو 2 گرفتار ملزمان جی ہیں ان میں سے جو بزرگ ہے وہ کہتا ہے کہ میں نے قتل کیا، باقی کسی نے قتل نہیں کیا. آپ کا اس پہ کیا خیال ہے؟ دیکھیں جی وہ تو جو ہے نا وہ تو کہے گئی کیونکہ وہ اپنی اولاد کو بچانا چاہتا ہے. ٹھیک ہے، اور مجھ سے میری بہن کو یہ ایز اے گرنٹڈ لے کے گیا ہے یہ بابا. ٹھیک ہے، مجھے کہتا کہ جی یہ میں اس کو لے کے جاؤں گا، اس کو کوئی ٹچ نہیں کرے گا، اس کو کوئی مارے گا نہیں، میں آپ کو زبان دیتا ہوں. گھریلو شادی کے جھگڑے تھے. میں نے کہا یار سارے گھر میں ہو جاتے ہیں جھگڑے، چھوٹی موٹی بات ہے. اس کا مطلب یہ تو نہیں ہے کہ میں چھری پکڑ کے اس کو جو ہے نا آپ کو کیسے پتا چلا آپ کی بہن کو قتل کر دیا؟ مجھے رات کو فون آیا. کس نے؟ مجھے تقریباً 1:10-12 پہ فون آیا. کس کا؟ تو میں اٹھا، مجھے انہوں نے جو ہے نا ایک پولیس والے کا فون آیا اور ایک بندے اور کا فون آیا. مجھے کہتے جی آپ کی جو ہے نا بہن ادھر پڑی ہوئی ہے، بلکہ اس کا بھی رحیم کا بھی فون آیا. مجھے کہتی یار تمہاری بہن ادھر پڑی ہوئی ہے ہاسپٹل میں، تو میرے بھائی نے اس کو چھریاں مار دی. میں نے کہا یار تمہارے بھائی نے چھریاں کیوں ماری بھائی؟ تم لوگ پاگل ہو، تمہارا دماغ نہیں کام کرتا بغیر کسی وجہ کے تم لوگوں نے چھریاں مار دی. تو کہتے جی ابھی وہ ہاسپٹل ہے، ایویسینا ہاسپٹل میں ہے، تو آپ جائیں ادھر پہنچے. تو میں پھر بھی کچھ تھوڑا بہت مطمئن تھا. میں نے کہا چلو کچھ تھوڑی بہت لگ گئی ہوگی، لیکن اس کا مطلب یہ تو نہیں ہے کہ یہ جا کے اس کا مرڈر کر دیتے. اس کا جناب انہوں نے بالکل پلاننگ کے تحت قتل کیا. ٹھیک ہے، آپ لوکیشن ٹریس کر سکتے ہیں، اس میں سارے تینوں ملوث ہیں. ٹھیک ہے، اور میں چاہتا ہوں کہ جلد از جلد ان کو ایسی سخت سزا ملے کہ کوئی دوسرا ایسا مجبور بھائی میری طرح نہ ہو کہ اپنا جو ہے نا ظلم کا بدلہ نہ چکا سکے. آپ سے بھی میری بات ہوئی تو آپ نے کہا کہ آپ کو انصاف ہوتا دکھائی نہیں دیتا. آپ نے یہ بات کیوں کہی؟ ملزمان 2 بس بھائی ہم تو یہی چاہ رہے ہیں کہ میڈیا والے ہمیں صاف دے اور پولیس والے. بس ہم صرف ان 2 سے بس امید ہے اور اللہ سے. روزے کا مہینہ ہے، ہم جتنا ذلیل ہوئے ہاسپٹل میں، کبھی ادھر جاؤ کبھی ادھر. ہم کینٹ کے رہنے والے ہیں، کینٹ سے یہاں پہ یہ فیز 6 ہے، سی ہے. اتنا دور سے ہم ابھی روزے میں آ رہے ہیں، ابھی روزے کا افطاری کا بھی ٹائم ہے. ہمارے مہمان ہیں، کوئی پشاور سے آیا، کوئی کراچی سے آیا، سارے ذلیل خواہ. بس ہمارا یہی ہے. جی پولیس تابو نہیں کر رہی؟ کر رہے، وہ بھی کر رہے بیچارے، تو کیا کریں. آپ کو اب لگتا ہے وہ کہ پولیس بڈھا اس طرح خود کہہ رہے کہ میں نے کیا، اور ہم یہی چاہ رہے ہیں کہ وہ تو ہمارے بہن کا بالکل مقابلہ یہ نہیں کر سکتا. ہم لوگ پٹھان ہیں، اللہ کا شکر ہمارے جو عورتیں ہیں اس میں بھی کافی پاور ہوتا ہے. یہ بڈھا اپنے سر پہ کہہ رہے کہ ہم نے کیا، یہ غلط ہے. یہ تینوں ملوث ہیں. ان دونوں نے مطلب بابا جی نے اور 2 بندوں نے پکڑا ہے اور 3 بندوں نے تشدد کیا. آپ نے تشدد کی رپورٹس یا کوئی ویڈیو یا کوئی چیز دیکھی ہے آپ نے بھائی؟ میں آپ کو بتاتا چلوں کہ اس کے سر میں 2 اتنے بڑے بڑے سوراخ ہیں. ٹھیک ہے، یہاں دل کے قریب، آپ دکھائیں ذرا، دل کے قریب
اس کے بالکل خنجر کا نشان ہے یا چاقو کا یا چھری کا. آپ کہہ رہے ہیں کہ یہ تینوں نے کیا ایک بندے کا ایک کام بندے کا کام نہیں, میں آپ کو بتاتا ہوں. پھر ادھر پیچھے بھی ہے, ٹھیک ہے, پیچھے بھی ہے, اور پھر ایک بندے نے یوں پکڑ کے نا یوں گلا بھی کاٹ دیا. یہ دیکھیں ہم آج ادھر یہ کہاں رہ رہے ہیں, ہم پاکستان میں رہ رہے ہیں, یہ کوئی جنگل نہیں ہے. کسی ایک بندے کو یا ایک انسان کو, ایک عورت کو عورت کی طرح اس کا گلا کاٹ دینا, یہ کہاں کی انسانیت ہے؟ مجھے تو یہ نہیں سمجھ آ رہی کہ آپ دیکھیں کہ یہاں سے چھری رکھی اور یہاں سے اس کے یہاں سے بالکل اتنا کاٹ دیا. ٹھیک ہے, میں آپ کو رپورٹ دکھاؤں گا, آپ اس کی پوسٹ مارٹم رپورٹ پہ ذرا فوکس کریں. میں آپ کو بتاؤں کہ بہت مشکل ہے, لاش کو دیکھنا ہی بڑا مشکل تھا, اتنا تشدد کر کے اتنا. لہٰذا میری سب جو ہے نا احکام سے میری گزارش ہے, چیف آف آرمی اسٹاف عمران خان اور چیف جسٹس صاحب, کہ مجھے اس سے جو ہے نا انصاف کر کے دیں. مجھے نہیں پتا کیا کرنا ہے, کیونکہ میں قانون نہیں جانتا, مجھے انصاف چاہیے. بہت شکریہ. آپ مقتولہ کے بھائیوں کی گفتگو سن رہے تھے. پولیس کی حراست کے اندر ملزم بار بار بزرگ جو ہے جس کی عمر تقریباً 60 سال ہے, وہ اپنے منہ سے بھی کہتا ہے وہ بار بار قتل جو اپنے سر پہ لی جا رہا ہے, لیکن پولیس یعنی آپ نے ایس ایچ او کی گفتگو سنی, ایس ایچ او کو بھی خدشہ ہے کہ یہ قتل بزرگ نے اکیلے نہیں کیا, جبکہ مقتولہ کے جو بھائی ہیں آپ نے ان کی گفتگو سنی, وہ کہتے ہیں کہ یہ ہرگز ممکن نہیں ہے کہ ان کی بہن کو وہ بزرگ اکیلا قتل کر دے. یہ تمام ملوث ہیں, پہلے اس پہ تشدد کیا گیا ہے اور پھر اس کی زندگی کا خاتمہ کیا گیا, اور اس سے پہلے انہوں نے ایک تھانے میں اس کے اوپر خاتون کے اوپر تشدد کا مقدمہ, یعنی خاتون پہ جو تشدد کیا جاتا تھا ان کی جانب سے مقدمے کے اندراج کے لیے درخواست بھی تھانہ فیکٹری میں دیا ہوا ہے. اگر پولیس تب حرکت میں آ جاتی تو آج شاید 3 بچوں کی ماں جو ہے وہ زندہ ہوتی. مقتولہ کی والدہ بھی یہاں پہ موجود ہیں, ان سے بھی جانتے ہیں. ماں جی, جب آپ کی بیٹی کی شادی ہوئی اور آپ کا داماد جو تھا وہ تشدد کرتا تھا, مارتا پیٹتا تھا, پیسوں کا تقاضا کرتا تھا, تو کیوں آپ نے جہنم میں اپنی بیٹی کو خود بھیجا؟ وہ سانو دھمکیاں دیتا سی, اور میرا 2 بچے ہے, میں کہہ رہی اس کا دشمنی نہ بن جائے. اور ہم بڑی غریب عجز لوگ ہیں, کیوں کہ ہم دشمنی نہیں پسند کرتے. لیکن ماں جی آپ کی بیٹی کو مارتا بھی تھا, تشدد کرتا. میں اپنے بچوں نے کہا, لیکن اس نے کہا امی سے دشمنی بڑھ جائے گی, چلو گزارو. تو اس کے 3 بچے بھی ہے, بچے اس نے نہیں چھوڑتا. تو پھر وہ ہمارے گھر آتا تو سان دھمکی دیتے. اس کا 4 بیٹے ہیں, 4 بیٹے سان دھمکی دیتے. اب آپ کو پتا ہے کہ آپ کے نواسے نواسیاں کدھر ہیں؟ اماں مجھے نہیں پتہ نہیں مرے زندہ ہے نہیں, اس کو یہ لوگوں کو پتہ ہے. اور ہمارے ساتھ بہت بے انصافی ہوئی, اور دروازہ بند کر کے ہمارا بچی کو اتنا مارا, اتنا جو اس کو جان نکال دیا. آپ ملزم 2 ملزم پکڑے گئے, آپ کا داماد ابھی فرار ہے. بچی بھی, اس کا بیویاں بھی اس کا ساتھ دی. انہوں نے بھی آپ کو لگتا ہے انہوں نے بھی قتل میں؟ اس نے بھی مارا, چکی کا آواز آتا سی, ہمسایوں نے بتایا چیخوں کی بات, چکو کا آواز آتا. تو بیٹی نے آپ کو کبھی پہلے بتایا تھا کہ اس طرح اتنا تشدد کرتے ہیں یا جان سے مار دیں گے یا بچوں کو مار دیں گے؟ میں کہہ رہی تھی اپنے بیٹے ہے, میں کہ چل بیٹے بڑے ہوں گے تو کبھی کبھی نمکات آ جائے گی تو تم بیٹے چھوڑیں. لیکن ماں جی آپ کو لگتا ہے کہ ایسے اگر بچی کو سسرال والے مارتے ہوں تو اس کو زبردستی گھر رہنے دینا چاہیے؟ بس اس نے بچوں کا دل نہیں صبرتا کہ ریمی میں بچی نہیں چھوڑ سکتا. آپ کو لگتا ہے بچی ہے ہمارا ساتھ نہیں چھوڑ سکتا. بیٹی کے قتل کے اوپر اور انصاف کے لیے کیا کہیں گی؟ بس میں کہہ رہی اس کو پھانسی ہو جائے, اس کا سزائے ہو جائے, سزائے موت ہو جائے. میں ہمارا گھر میں مارتا نہیں. وہ لوگ بھی پشتون ہیں, آپ بھی پشتون ہیں, یہ تو نہیں کہ آپ لوگ معاف کرتے ہیں. یہ قابلی پٹھان میں کبھی معاف نہیں کروں گی, کبھی یہ افغانی ہے, میں ادھر پاکستانی ہوں. اور یہ ہمارا ہم نے پیسے ہی نہیں لیے, اپنا بچی نہیں بیچی, کوئی اور نہیں کیا, سامان گیس کا سب ساتھ میں نے دے دیا. اور اتنا 12-13 سال میرے بچوں کو خرچہ بھی اس کو بچی کو دیتی. آپ کو لگتا ہے آپ کو انصاف ملے گا؟ مجھے انصاف ملے گا, اگر انصاف تم لوگ کو مجھے انصاف دیں گے. اس نے خود کہہ رہی تھی ہم نے قتل کیا. نہیں وہ تو کہتا ہے, لیکن جو باقی آپ کا داماد جو ہے وہ تو ابھی فرار ہے. جی وہ فرار ہے, وہ تو اس کو پتہ نہیں کہ بچے بچی بڑی پیار کرتے ہیں, ہم نے بڑے کیے بچے. صحیح, اگر مجھے بچی مل گیا نا تو چلو میں اپنا میں کہتی ہوں. مجھے آپ چاہتی ہیں کہ بچے جو ہے آپ کے والے؟ میں کہہ رہی تھی میرا بیٹی مجھے مل گیا واپس, اس کا شکل ملتا جلتا ہے ہمارا بیٹی. تو وہ بچے تو آپ کو پتہ ہی نہیں ہے کہ کہاں پہ ہیں؟ کدھر ہے, بس اللہ کرے. پولیس سے آپ نے کوئی رابطہ کیا کہ بچوں کو بازیاب کرائے؟ نہیں, پولیس سے میں نے کیا. ہاں کدھر ہے, یہ تو اس لوگوں نے پتہ ہے, مجھے نہیں ہے پتہ. بہت شکریہ. آپ مقتولہ کی والدہ کی بھی گفتگو سن رہی تھی, وہ کہتی ہیں کہ صرف بچی کا گھر بسا رہا ہے, وہ اس لیے کوشش کرتی تھی کہ افہام و تفہیم سے معاملہ حل ہو جائے, لیکن ان کی بیٹی کو قتل کر دیا. اور اب بیٹی کے یعنی مقتولہ کے جو 3 بچے ہیں وہ بھی لاپتہ ہیں, اور ابھی تک پولیس بھی بچوں کو بازیاب نہیں کروا سکی, جبکہ بچوں کا جو باپ یعنی ان کے مطابق اس نے بھی قتل میں اپنا کردار ادا کیا, وہ بھی
अभी फरार है। इस केस के ऊपर आज हम प्रोग्राम कर रहे हैं। इसके अंदर कातिल जो है वो तो ये कहता है कि उसने कत्ल किया है, लेकिन पुलिस को भी ये शुबा है कि इसने अकेले ने कत्ल नहीं किया, क्योंकि उसकी 60 साल से ज़्यादा की उम्र है और वो खातून जो थी ना सिर्फ जवान थी बल्कि पश्तून होने की वजह से उसका बिल्डअप भी ऐसा था कि वो अकेले इसके हत्थे नहीं चढ़ सकती थी। पुलिस भी इसी चीज़ को कहती है और मुद्दई यानी जो मकतूला का के भाई और दीगर रिश्तेदार हैं वो भी ये कहते हैं कि ये अकेले का काम नहीं। हालांकि एफआईआर में 3 लोग नामजद हैं और पुलिस अब तक 2 को पकड़ चुकी है और मकतूला का जो शौहर है वो फरार है। लेकिन क्या अगर उस 1 मिनट के लिए फ़र्ज कर लिया जाए कि उस बुज़ुर्ग ने ही अपनी बहू को कत्ल किया है, तो गुस्से में इंसान इस हद तक कैसे जा सकता है? और दूसरा, गुफ्तगू के अंदर जहाँ पे एक ये भी नुक्ता सामने आया कि ये लव मैरिज थी, दोनों ने अपने कबीलों से बाहर शादी की थी, तो क्या ये मुमकिन है कि इंसान गुस्से को या इस रंज को 10, 11, 12 साल अपने दिल में रखे और फिर मौका मिलते ही निकाले? ये तमाम चीज़ें जानने के लिए माहिर नफ्सियात डॉक्टर प्रोफेसर राफिया रफ़ीक साहब हमारे साथ मौजूद हैं, इनसे जानते हैं। डॉक्टर साहब, वक्त के लिए बहुत शुक्रिया। मान लीजिए कि बेटा अगर अपनी पसंद की शादी कर लेता है, कबीले से बाहर शादी कर लेता है और फॉर द टाइम बीइंग इस शादी को एक्सेप्ट कर लेते हैं, तो क्या 10-12 साल के बाद आप उसका रिवेंज ले सकते हैं अपने बेटे से या बहू से? देखिए जी, मैं हर प्रोग्राम में एक बात उमर करती हूँ कि ह्यूमन माइंड बहुत अनप्रेडिक्टेबल है। और जहाँ गुस्से की आपने अभी स्टार्ट में बात की है ना, गुस्से की डिफरेंट फॉर्म्स हैं। एंगर इन के अपने अंदर कोई भी बंदा बहुत सालों तक गुस्सा रख सकता है और वो कई उस टाइम तो रिप्रेस हो जाता है, हमारे अनकॉन्शियस में चला जाता है, सबकॉन्शियस में चला जाता है, लेकिन वक्त के साथ साथ वो कई दफ़ा जो है वो दोबारा से आपके सामने आ जाता है। कुछ हालात आपको, कुछ स्ट्रेसफुल इवेंट्स हो सकते हैं। तो इस केस में आप बता रहे हैं कि उसकी 11 साल की शादी है, 3 बच्चे भी हैं, तो हो सकता है कि कुछ ऐसे इकोनॉमिक कंडीशंस हो सकती हैं। फिर दूसरी बात यह है कि 2 लोग डिफरेंट थे पठान, लेकिन उनकी जो ओरिजिन थी वो डिफरेंट थी। तो हमारे सोशो कल्चरल पर्सपेक्टिव में देखें कि लोगों का एक लेंस होता है रिश्तों को देखने का, और वो उस लेंस से जब देखते हैं तो बहुत सी चीज़ें जो है उनके कॉग्निटिव स्कीमाज में लॉन्ग टर्म होती हैं। वो कहते हैं कि इसके अगेंस्ट अगर कोई चीज़ होगी तो वो एक्सेप्टेबल नहीं होगी। तो जो कोई भी चीज़ ह्यूमन माइंड को एक्सेप्टेबल ना हो और वो गुस्से की फॉर्म इख्तियार कर सकती है, उसमें बंदा प्लानिंग भी कर सकता है। उसके अंदर बंदा कितने सालों बाद भी कोई ना कोई ऐसी चीज़ कर सकता है। देखिए, यहाँ छोटे बच्चों के साथ जिनके साथ अब्यूज़ होता है, वो माइंड में उनके रहती हैं बातें, जब वो बड़े होते हैं तो वो खुद अब्यूज़र्स बन जाते हैं। तो ह्यूमन माइंड के अंदर ये कैपेबिलिटी है लॉक होने की, सोचों की, डिज़ायर्स की, विशेस की और बहुत सी चीज़ों की। तो इसमें मेरा ख्याल में कि कहीं ना कहीं उस पूरी फैमिली का जो है वो गुस्सा था कि एक तो उस बच्चे ने, एक हमारा माशरा ये बात एक्सेप्ट भी नहीं करता कि बच्चे अपनी पसंद की शादी करें और फिर वो आउट ऑफ कास्ट हो। डॉक्टर साहब, अगर मान लिया जाए कि ये इस वजह से उसने कत्ल किया कि ये दूसरे कबीले की खातून थी और लव मैरिज थी और इसने अभी गुस्सा निकाला, तो क्या आप समझती हैं कि 10 साल वो अपने बच्चों को, यानी उसका जो शौहर था, उसको भी इस चीज़ पे कायल करता रहा होगा कि मेरी बीवी को कत्ल कर देना चाहिए, ये हमारे साथ की नहीं है, लड़ाइयाँ झगड़ा या मसनूई तौर पे ऐसी चीज़ें क्रिएट करता जी देखिए, आप जब एक जॉइंट फैमिली में लोग रह रहे होते हैं ना, तब बहुत सी प्रोबेबिलिटी होती है कि बॉन्डिंग बहुत स्ट्रांग होती है। यहाँ पे ये सारे लोग इकट्ठे रह रहे थे, तो इकट्ठे रह के जब आप कंटिन्यूसली फीडबैक देते रहते हैं ना, जब आप अपनी औलाद को फीडबैक देते हैं या फिर उनके बच्चों को, तो वो उनके माइंड में एक नेगेटिव इमेज आ जाता है। और हमारा ह्यूमन माइंड 2 आउट ऑफ 3 न्यूरॉन्स जो हैं वो नेगेटिव न्यूज़ को कैच करते हैं, वो हर नेगेटिव इन्फॉर्मेशन को जल्दी डाइजेस्ट कर लेते हैं। आप किसी के बारे में नेगेटिव बात करेंगे तो लोग उसको बहुत कहते हैं अपने माइंड में रख लेंगे, पॉजिटिव करेंगे भूल जाएंगे। तो ये ह्यूमन माइंड की स्ट्रक्चरिंग और फंक्शनिंग ही ऐसी है कि नेगेटिविटी जो है वो जल्दी अब्जॉर्ब होती है। तो इस केस में भी ऐसे ही लग रहा है कि वो नेगेटिविटी उनके माइंड में उसने क्रिएट की, फैमिली ने की। अक्सर हमारे यहाँ पे अगर आप देखें कि सोशो कल्चरली लोग कहते हैं कि जी ये हमारी ज़ात से नहीं है और ये लोग हमारे कैलिबर के नहीं हैं। ये यहाँ पेरेंट्स के माइंड में ये आ जाता है कि मैं आ जाती है कि भाई मेरी मर्ज़ी के बगैर क्यों की है। हर शख्स का ये होता है पेरेंट्स का कि जी अगर बच्चा है, हमने उसके ऊपर इन्वेस्ट किया है इमोशनली, इकोनॉमिकली, साइकोलॉजिकली, तो मेरी मर्ज़ी से ही शादी हो। तो ये जो हमारे माशरे के जो प्री कंसीव्ड कॉग्निटिव स्कीमाज हैं, इसको भी इस केस में बहुत ये प्रोमिनेंट नज़र आ रहे हैं। मुलजिम कहता है कि 60 साल उम्र है, कहता है कि मैंने अकेले ने कत्ल की है और मेरे साथ कोई मुलविस नहीं है, और जब मैं उसको कत्ल कर रहा था तो मैंने अपने पोते को मारा था, उसने रोज़ा तोड़ दिया था, मुझे उस पर गुस्सा आया, इसने मेरे से लड़ाई की और फिर मुझे इतना ज़्यादा गुस्सा आया कि मैंने उसको कत्ल कर दिया। जब मैंने
اس کو چھریاں مار لی تو میرا وہ جو شیطان تھا وہ اتر گیا اور پھر میں اس کو اسپتال لے کے چلا گیا. تو یہ جو دیکھیں یہ غصہ ضروری نہیں ہے کہ اس بہو کے اوپر ہو. کئی دفعہ ہمارا ملٹیپل چیزوں کی وجہ سے غصہ جمع ہو رہا ہوتا ہے. اور آج کل آپ کو پتہ ہے پینڈیمک کی سچویشن میں اکنامک ڈسپیرٹی آ رہی ہے. ہمارے یہاں پہ اکنامکلی لوگ اتنے اسٹرانگ نہیں رہ گئے. اوپر سے رمضان شریف ہے. کچھ لوگ جو ہے ہم یہ تو کہہ دیتے ہیں کہ جو شیطان ہے وہ بند ہے, لیکن اندر کے شیطان تو ہیں ہر ایک کے اندر. تو ایسے لوگوں کو ویسے بھی کچھ جو یہ ٹرائبل ایریا کے لوگ ہوتے ہیں ان کو اپنے اینگر کو سبلیمینیٹ کرنا نہیں آتا کہ پازیٹیولی اور کنسٹرکٹیولی کس طریقے سے, جیسے کہ کوئی سپورٹس ہیں یا واک ہے یا مائنڈ فلنس ٹریننگ ہے, تو یہ ایک طرح کا اس کا ملٹیپل چیزوں پہ بھی غصہ ہو سکتا ہے, اسٹریسز ہو سکتے ہیں. اب یہ تو ہمیں پوری ڈیٹیل نہیں پتہ اس کیس میں. ملٹیپل اسٹریسز کی وجہ سے بھی اسکیپ گوٹنگ, کیونکہ وہ خاتون تھی وہ آگے سے بول نہیں سکتی تھی, تو یہ ایز اے اسکیپ گوٹنگ اس نے اس کے اوپر اپنا غصہ نکال لیا, یہ بھی ہو سکتا ہے. اس کے اندر یہ بھی بتایا گیا کہ یہ اس جہاں پہ یہ بزرگ جو ہے سسر ہیں وہ قتل کی بات کرتے ہیں, وہاں پہ اس واقعے کے اندر ایک بے حسی بھی نظر آتی ہے. یعنی اس گھر کے اندر یہ جو قاتل ہے اس کے 9 بچے ہیں. 9 میں سے 2 یا 3 بچے ایسے ہیں جن کی شادیاں ہو گئی ہیں, ان کے آگے بچے ہیں, پھر اس کی بیوی ہے. یعنی 12-13 لوگ اس گھر میں رہتے ہیں اور اتنے بھرے گھر کے اندر وہ بندہ قتل کر رہا ہے اور کوئی بندہ اس کو روکنے کے لیے بھی نہیں آ رہا, کوئی اس کو چھڑوا بھی نہیں رہا. دیکھیں وہ سب لوگ ایک ہی ٹرائب سے بلانگ کرتے ہیں, اور یہ کیونکہ خاتون کسی اور ٹرائب کی ہے تو ان گروپ اور آؤٹ گروپ بن جاتے ہیں. سوشل سائیکالوجی یہ بتاتی ہے کہ جو لوگ ایک طرح کی ٹرائب سے بلانگ کرتے ہیں وہ اپنا ایک ان گروپ بنا لیتے ہیں, اور جو کوئی دوسرے لوگ ہوتے ہیں یہاں پہ ہماری زبان میں غیر لوگ کہہ لیں ان کو آؤٹ گروپ کر دیتے ہیں. تو یہ بھی مائنڈ میں شاید کہیں نہ کہیں ہو کہ وہ سب تو کوہیسیولی رہ رہے ہیں, لیکن اس کو انہوں نے کیونکہ آؤٹ گروپ سمجھا ہوا ہے تو اس وجہ سے بھی کسی نے اس میں کوئی مداخلت نہیں کی, کسی وہ اکٹھے ہو گئے ایک چیز کے اوپر, کیونکہ سب کے مائنڈ میں ایکسیپٹنس نہیں ہوگی اس خاتون کے لیے. اور یہ بھی نہیں ہمیں بھی پتا کہ اس خاتون کی پرسنالٹی کیا تھی, وہ فلیکسیبل تھی, وہ ان لوگوں کے ساتھ کس طرح کا اس کا رویہ تھا, ان کا اس کے ساتھ کس طرح کا رویہ تھا. تو یہ دونوں رویے کس طرح کے تھے, یہ تو پھر ڈیٹیلڈ اس کو پورے کیس کی جو ہے ہمیں کیس اسٹڈی پڑھنی پڑے گی. بہت شکریہ پروفیسر ڈاکٹر رافیہ رفیق صاحبہ کی آپ نے گفتگو سنی. ملزم پولیس کی کسٹڈی میں اعتراف کرتا ہے کہ اس نے قتل کیا ہے, لیکن پولیس اس چیز کو نہیں مانتی. پولیس کہتی ہے کہ مقتولہ کا شوہر بھی اس میں ملوث ہے, دیور بھی ملوث ہے, اور بھی لوگ ملوث ہو سکتے ہیں. ابھی انویسٹیگیشن بالکل شروع ہوئی ہے, جیسے جیسے اس کی پرتیں کھلتی جائیں گی نئی چیزیں جو ہیں وہ سامنے آتی جائیں گی. مدعیوں کی آپ نے گفتگو سنی, وہ کہتا ہے کہ ہماری بہن کو یہ پہلے بھی مار پیٹ کرتا تھا. اس کی ماں کی مقتولہ کی بھی آپ نے گفتگو سنی, اس کا کہنا ہے کہ وہ اپنے صرف بیٹی کا گھر بسانے کے لیے, بلکہ ڈاکٹر صاحب یہ بھی آپ فرمائیے گا, وہ کہتی ہیں کہ میری بیٹی کو وہ تشدد کا نشانہ بناتا تھا, اس کے اوپر پہلے بھی مقدمہ درج کرانے کی کوشش کی, لیکن میں چاہتی تھی کہ میری بیٹی کا گھر بسا رہے, اس لیے ہم اس کو ہمیشہ بھیج دیتے تھے. دیکھیں یہ ڈومیسٹک وائلنس کا بھی کیس ہے نا, یہ چیز وہی میں آپ سے کہہ رہی ہوں کہ کیس میں کہیں نہ کہیں گیپس نظر آ رہے ہیں. ڈومیسٹک وائلنس ہے, ایسے لوگ جو ہے کیونکہ وہ غصہ پھر نکالتے ہیں, کیونکہ لو میرج میں ایک اور چیز ہوتی ہے کہ بہت ہائی ایکسپیکٹیشنز ہوتی ہیں, اور ہائی ایکسپیکٹیشنز کے ساتھ ساتھ آپ کے سوشو اکنامک ڈیموگرافکس جو ہے وہ میچ نہیں کرتے. تشدد کریں اور وہ اپنے گھر جا کے شکایت لگائیں, لیکن پھر واپس آ جائیں. ہمارا کلچر ہے نا, دیکھیں ہم لوگوں کے یہ بہت غلط ہے کہ اگر کوئی کسی کا ہسبینڈ مینٹلی اپسیٹ بھی ہے, بیوی مینٹلی اپسیٹ بھی ہے, وہ کہتے ہیں گزارا کرے. اب دیکھیں بہت سے ایسے پرسنالٹی ڈس آرڈرز ہیں جس کے ساتھ اس شخص کے ساتھ گزارا کرنا نیکسٹ ٹو امپاسبل ہے. وہ جو لوگ ان کے ساتھ گزارا کرتے ہیں وہ خود بھی نفسیاتی مریض بن جاتے ہیں. تو اس کیس میں اگر وہ ڈومیسٹک وائلنس کا شکار تھی تو میرے خیال میں وہ اوور دا پیریڈ جو ہے انہوں نے اس کے اوپر جو ہے اپنا نفسیاتی اتنا زیادہ دباؤ ڈال لیا تھا کہ وہ میرا خیال میں بتاتی بھی نہیں ہوگی, بتاتی ہوگی تو گھر والے نان رسپانسو ہیں. ہمارے زیادہ تر معاشرے میں بچیوں کی اس قسم کی شکایت پہ پیرنٹس نان رسپانسو ہوتے ہیں. وہ کہتے ہیں کہ بچی سائیکولوجیکلی اپسیٹ ہوتی ہے, ہو جائے, مرتی ہے, مر جائے, لیکن وہ اپنے کیونکہ ایک ہمارا اسٹگما ہے, ٹیبو ہے کہ وہ گھر نہ چھوڑ کے آئے, اس کا گھر نہ خراب. بہت شکریہ. جیسے میں نے اپنے سارے پروگرام کے اندر صرف یہی چیز سامنے آتی ہے کہ لڑکی کے اوپر بار بار تشدد کیا جا رہا تھا. ہو سکتا ہے کہ وہ پسند کی شادی تھی اور گھر والوں نے آج تک اس کو ایکسیپٹ نہیں کیا تھا, اس لیے وہ تشدد کرتے تھے. وہ بیچاری اپنے گھر جاتی تھی, گھر والے کہتے تھے کہ اپنا گھر بساؤ, وہ پھر انہی کے پاس آ جاتی تھی, یہ پھر تشدد کرتے تھے, اور بالآخر وہ خاتون جو ہے وہ جان سے چلی گئی. اور اب جب اس کو قتل کر دیا گیا تو اب اس کے ورثہ کہتے ہیں کہ ہمیں انصاف چاہیے, اور جو بھی اس قتل میں ملوث ہے اس کو سزائے موت جو ہے وہ ملے. اور وہ حکومت وقت سے بھی یہی مطالبہ کر رہے ہیں, وہ حکومت پاکستان سے بھی یہی, یعنی عمران خان, وزیر اعظم عمران خان سے بھی مطالبہ یہی کر رہے ہیں, اور چیف جسٹس آف پاکستان سے بھی یہ مطالبہ کر رہے ہیں کہ ان کی بیٹی کو انصاف دلوایا جائے. لیکن
جیسے ڈاکٹر صاحبہ نے بھی کہا اور میں اکثر پروگرام میں یہ بات کہتا ہوں کہ اگر اس خاتون کو تشدد کا نشانہ بنایا جا رہا تھا، ڈومیسٹک وائلنس کا اس کو سامنا تھا اور اس کو فورس کیا جاتا تھا کہ وہ اپنے میکے سے جا کے پیسے لے کے آئے، تو اگر اس کو گھر بٹھا لیتے تو آج وہ شاید زندہ ہوتی۔ کہیں نہ کہیں پہ ہماری بھی کوتاہیاں ہوتی ہیں جو اتنے بڑے ڈیزاسٹر کی جانب لیڈ کرتی ہیں، اور یہ کیس بھی اسی طرح کا دکھائی دیتا ہے کہ ملزمان کا ہاتھ کھلتا گیا، کیونکہ خاتون جو تھی جب بھی وہ اپنے میکے جاتی تھی اس کو واپس بھیج دیا جاتا تھا اور دلا کر انہوں نے اس کو قتل کر دیا۔ تفتیش چل رہی ہے، جیسے جیسے تفتیش آگے بڑھتی جائے گی ملزمان کے کردار کا تعین بھی ہوتا جائے گا۔ آج کے پروگرام سے ٹیم جرم انجام اور اپنے میزبان عمر جاوید کو اجازت دیجیے، اگلے پروگرام میں ملاقات ہوگی۔ اللہ کے بعد۔